अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। एक तो आज आपको बताएंगे कि क्या भोंडी हरकत की है पीएमएलएन ने। एक वीडियो जो कल वायरल हुई थी जिसमें मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा को एक नाखुशगवार वाक़े का सामना करना पड़ा था। कुछ उनको आवाज़ें कसी गईं, उनके बारे में बुरा भला कहा गया और ये एक वीडियो बनाई गई साथ ये करते हुए जो वायरल हुई। और ये कोई पहली दफ़ा नहीं है, इससे पहले भी हम इस किस्म के वाक़यात देख रहे हैं कि जहां उन्हें अवाम की नफरत का या पीटीआई के कारकुन जो भी आप कह लें, बहरहाल उनके साथ ये हद तक आमेज सलूक जो है वो हो रहा है। अब इस सारी सूरत हाल से निमटने के लिए जो काउंटर स्ट्रैटेजी ये बनाते हैं ये उससे ज़्यादा मज़ाक़ खेज़ होती है। मतलब वो तो एक आपको लग रहा होता है कि कोई तज़हीक आमेज़ चीज़ है, लेकिन जो अपनी तज़हीक ये खुद करते हैं वो मेरा ख्याल है ज़्यादा लीथल है। इसकी वजह क्या है ये मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ। इसके साथ साथ एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के जो इंटरनेट के मसाइल हैं वो फिर से हमें पहाड़ जैसे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि कुछ थोड़ा बहुत लोगों ने हल निकाला था कि चलो जी वीपीएन यूज़ करके गुजारा कर लें, लेकिन उसके साथ भी क्या हुआ आज इसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि कुछ जेल से अहम खबरें हैं और कुछ हैं जी खबरें अदालत से भी अहम। ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी कि क्या किस अंदाज से भोंडे तरीके से ये कवर अप करने की जो कोशिश होती है पीएमएलएन की, वो इमरान खान साहब की बात के बिल्कुल ऐन मुताबिक खुद को साबित कर देते हैं कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है और ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। तो कुछ ऐसी ही सूरत हाल इस दफ़ा भी हुई है। अब पहले जो हरकत थी ज़रा उसका पहले जायज़ा लेते हैं कि एक वीडियो वायरल हुई, एक खातून ने उन्हें बुरा भला कहा, उसकी वीडियो बनाई और उसके बाद वो इंटरनेट पर सोशल मीडिया पर आ गई। अब इन्होंने इंतहाई कोई बेहुदा तरीके से उसको डब करने की कोशिश की। उसी वीडियो को इन्होंने इस अंदाज से डब करवाया या किया कि जी जिसमें जी मरियम नवाज साहिबा और मियाँ साहब को देख के जैसे कोई बहुत खुश हो रही हैं खातून, या उन्होंने बड़े कोई अच्छे अल्फाज उनके लिए कहे हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जब कोई आपके लिए अच्छे अल्फाज कह रहा होता है और आप गुजर रहे हो तो जाहिर है आपके चेहरे पे मुस्कुराहट होती है, आप हाथ हिलाते हैं, कोई उसको जेस्चर ऐसा थैंक यू का देते हैं। तो यहाँ पर वीडियो के जो तासुरात हैं वो तो खुद चीख चीख कर बता रहे हैं कि आपके साथ असल में हुआ क्या है, आपकी बेइज्जती हुई है या आपके लिए बुरे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, आपके चेहरे पे नागवारी है, गुस्सा है, परेशानी है। तो वो वीडियो तो साफ नजर आ रहा है। अब उसके ऊपर आप पीछे आवाज कुछ भी डब कर लें कि जी आप बहुत हमें अच्छे लग रहे हैं, तो क्या कोई गुस्से से आप आगे से देखते हैं किसी शख्स को जब कोई आपकी तारीफ करे? तो इस किस्म की भोंडी हरकतें पता नहीं पीएमएलएन क्यों करती है। अभी तक इन लोगों को सोशल मीडिया की साइंस ही समझ नहीं आ रही। ये समझ रहे हैं कि जिस तरह ये मेन स्ट्रीम मीडिया पर या अदरवाइज ब्यूरोक्रेसी में या मईशत के नंबर इधर उधर करके, या जिस तरह से अभी इन्होंने इलेक्शन जीता है कि 1 को 9 बना लिया, 3 को 8 बना लिया, तो इस तरह की फौजरी ये यहाँ पे भी कर लेंगे और उससे जो है ना इनकी बात बन जाएगी। तो ऐसा होता नहीं है। सोशल मीडिया पर जो है वो चीज़ें खुलकर सामने आ जाती हैं। तो ये जो आपकी 2 नंबरियां हैं ये वहां चलती नहीं है। तो अब ये आप 2 नंबरी कर रहे हैं कि वीडियो को डब कर रहे हैं, लेकिन तारमेल हो ही नहीं रहा है एक्सप्रेशंस का और उस गुफ्तगू का जो आपने वीडियो में डब कराई है। पहले तो यहाँ पे ही आपने अपना मजाक खुद ब खुद बनवा लिया। दूसरी जो आज हरकत है वो उससे आगे की है। अब इन्होंने क्या किया है कि जनाब जब देखा कि ये तो बड़ा बुरा इम्पैक्ट आ रहा है और हर कोई ये नहीं कह रहा है कि जी आप कहीं भी जा रहे हैं आपकी बेइज्जती हो रही है, तो उस चीज़ को काउंटर करने के लिए इन्होंने क्या नतीजा निकाला है कि जी हल ये निकाला कि खुद ही अपने 3-4 बंदे जो हैं वो बाहर बिल्डिंग के खड़े कर दिए और उन्हें पहले से प्लांटेड, साफ पता चल रहा है कि एक प्लांटेड सी कार्रवाई है कि जी जैसे ही मियाँ साहब और मरियम नवाज साहिबा ये लोग बाहर निकलें तो आप इनके हक में नारे वारे लगा दें और इनको जो है अच्छा तारीफें कर दें, तो जिससे ये लगे। एक बैनर भी उनके हाथ में पकड़ा दिया उनकी तस्वीरों वाला, तो जी जिससे ये तासुर जाए कि जनाब हम तो आपके बड़े फ़ैन हैं। यहाँ पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो तो बड़े खुश होते हैं और बड़ा प्यार करते हैं और यहाँ पे भी इनकी मकबूलियत जो है वो आसमान को छू रही है। तो इस चीज़ का तासुर बनाने के लिए ये जो एक बहुत ही प्लांटेड किस्म की वीडियो बनाई गई है, ये खुद इस बात का सबूत थी कि आप कितना अंडर प्रेशर आ जाते हैं जब कोई इस तरह का वाक़या होता है, और उसको काउंटर करने के लिए जो आप स्ट्रैटेजी बनाते हैं वो उससे बुरी लग रही होती है, क्योंकि उससे साफ पता चल रहा होता है कि ये कितनी एक ऑलरेडी मेडअप किस्म की जो है वो कार्रवाई है। एक तो तस्वीर और साथ निकल आई जिसमें वो बंदा जो बाहर खड़ा नारे लगा रहा है मियाँ साहब के हक में, वो उनके साथ बराबर की सीट पर सोफे पे बैठा हुआ है, तो साफ पता चल रहा है कि वो वही बंदा है।
اور اس کو کہہ دیا ہوگا یا جس طرح بھی وہی اٹھ کے جو ہے وہ باہر جا کے کھڑا ہو گیا اور جو نا وہ نعرے وارے لگا رہا ہے اور سب کچھ. اور اس کے بعد میاں صاحب آتے ہیں اور ان کو آگے اس طرح کر رہے ہیں کہ جیسے جی بڑا کوئی زبردست کام ہو گیا ہے اور بڑے خوش ہو رہے ہیں. تو اب مطلب اس طرح کی جب آپ چیزیں کرتے ہیں تو آٹومیٹکلی میرا خیال ہے کہ یہ بہت ہی فیک سا ایک تاثر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. بھائی اگر نہیں ہے آپ کے وہاں پہ اوورسیز، مطلب آپ 4 بندے کھڑے کر کے آپ کیا تاثر دینا چاہ رہے ہیں کہ جی آپ بہت مقبول ہیں، تو مطلب نہ کریں آپ ایسے. جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے. آپ کو پتہ ہے اوورسیز پاکستانی آپ کے ساتھ نہیں ہے تو نہیں ہے. ویسے تو پاکستان کے بھی پاکستانی آپ کے ساتھ نہیں ہیں، اسی وجہ سے آپ لوگ بغیر پروٹوکول یا سیکیورٹی کے عوام میں جا نہیں سکتے ہیں. آپ نے تو الیکشن کیمپین میں نہیں جا کے دیکھا عوام میں، تو اب آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ نے ایک الیکشن پورا چوری کیا ہے اور جعلی طریقے سے آپ آ کے مسلط ہوئے ہیں. اس خوف سے نہ آپ کسی صحافی کو فیس کرتے ہیں نہ آپ عوام کو فیس کر سکتے ہیں. صحافیوں کو میاں صاحب نے تو خیر بالکل ہی فیس نہیں کیا، اور مریم نواز صاحبہ نے کوئی ایک آدھی اگر پریس کانفرنس کی تو اس سے پہلے جو ماحول تھا پورا اس بات کو انشور کیا گیا تھا کہ کسی طرح کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ مریم نواز صاحبہ کے طبع نازک پر گراں گزرے. تو یہ تو آپ لوگوں کی اس وقت صورتحال ہے. تو میں یہی اسی بات پہ حیران ہوتی ہوں کہ عوام کے ساتھ تو کوئی بھی سیاسی لیڈر ہوتا ہے وہ کنیکٹ کرتا ہے، وہ اس کے ساتھ رابطہ بڑھاتا ہے. اگر عوام اس سے ناراض ہے تو وہ اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر اس کو لگتا ہے کہ عوام نے کسی ایسی چیز پہ ان کے ساتھ خفگی کا اظہار کیا ہے تو وہ اس کو کریکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ کسی بھی سیاسی لیڈر کی طاقت صرف اس کے عوام ہوتے ہیں. وہ دیکھیے نا قیدی 804 کو، وہ جیل میں بھی بیٹھا ہے تو وہ کیوں اتنا پاورفل ہے؟ آج بھی ملک کی تمام سیاست اس کے گرد کیوں گھومتی ہے؟ کیوں اڈیالہ کے چکر لگ رہے ہوتے ہیں؟ کیوں عالمی طاقتیں اس کا نام لے رہی ہیں، اس کا ذکر کر رہی ہیں؟ تو کیوں دنیا بھر میں اس کی ہیڈ لائنز لگتی ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے پیچھے اتنے کروڑوں عوام ہیں. اگر عوام اس کے ساتھ نہ ہوتے تو کتنے قیدی جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، وہ بھی ایک عام قیدی ہوتا اور جیل میں پڑا ہوا ہوتا. لیکن ایسا نہیں ہے کیونکہ اس کے ساتھ عوام ہے. تو یہی اصل میں فرق ہوتا ہے عوامی لیڈر کا. اگر آپ عوامی لیڈر ہیں تو عوام کے ساتھ ملیے، عوام کے ساتھ کانٹیکٹ بڑھائیے. لیکن یہاں پر آپ صرف ایک میک اپ کر کے چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا دکھاتے ہیں کہ جی سب اچھا ہے. تو اس سے آپ دوسروں کو بے وقوف نہیں بنا سکتے، اس سے آپ صرف خود کو بے وقوف بنا رہے ہیں. آپ کو خود اپنے آپ کو صرف تسلی دے رہے ہیں کہ لے جی ہم بڑے مقبول ہیں، ورنہ حقیقت کیا ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے. اور جب آپ ریئلٹی میں ہوتے ہیں مقبول یا آپ کا توتی بول رہا ہوتا ہے تو اس وقت آپ کو یہ ویڈیوز پلانٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ نیچرلی آپ کو نکل کے بتا رہی ہوتی ہیں کہ کسی سے کیسے محبت کی جاتی ہے. تو یہ اصل چیز ہے. لیکن بہرحال ان لوگوں کو اب کون سمجھائے؟ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی میڈیا مینجمنٹ ہے کہ 4 چینل بالکل اپنے ساتھ ملا لو، اشتہارات دے دو، 8-10 کالم اپنے حق میں لکھوا لو، صحافیوں کو ساتھ ملا لو، تو جو بہت زبردست آپ کام کر لو تو آپ ساری دنیا کو یہ بتا سکتے ہو کہ جی آپ بہت اچھے ہیں، آپ کی بڑی کارکردگی ہے اور آپ بڑے مقبول بھی ہیں. تو ایسا ہے نہیں. اب دھول جھونکی نہیں جا سکتی. پرابلم یہ ہے، ریالٹی ہے. آج آپ نہیں ہیں مقبول، آپ جو مرضی کر لیں، آپ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ آپ مقبول ہیں. کل اگر آپ ہوں گے مقبول تو کوئی جتنی مرضی کوشش کر لے کہ آپ کو غیر مقبول دکھائے، وہ آپ کو غیر مقبول نہیں دکھا پائے گا. تو یہ اصل بات ہے. اس کو سمجھیے کہ اب دنیا بدل چکی ہے، لیکن یہ اپنے آپ کو اس طرح ساتھ بدلنے کی کوشش نہیں کر رہے، پرانے طریقوں سے سیاست کر رہے ہیں. اور اسی وجہ سے جو عام بندہ ہے وہ بھی، اور جو نوجوان نسل ہے خاص طور پر وہ بھی بالکل ان کی سیاست کو ریجیکٹ کر چکے ہیں اور اسی کا خمیازہ یہ بھگت رہے ہیں. اور اس کا ایک حل انہوں نے اور بھی نکالا ہے، وہ یہ کہ جی وہ ذریعہ، وہ کمیونیکیشن، وہ راستہ جو ان کو حقائق دکھاتا ہے اور ان کو بھی برے لگتے ہیں وہ حقائق، تو وہ آئینہ ہی توڑ دو. مطلب ہے کہ کوئی دکھا ہی نہ سکے کہ اصل میں ہے کیا سچویشن. تو یہ ان کا دوسرا حربہ ہے. جیسے کہ مین اسٹریم میڈیا پہ جس طرح سے ایک سینسرشپ کر کے انہوں نے کنٹرول قسم کا انوائرمنٹ بنایا ہوا ہے، اسی طرح یہ سوشل میڈیا کا بھی گلا دبوچنے کے چکر میں رہتے ہیں. اور اس وجہ سے یہ اس کو کبھی آپ نے دیکھا کہ ایکس مکمل طور پر 8 فروری سے بین ہے پاکستان میں، اور بیچ میں بھی گاہے بگاہے انٹرنیٹ سلو ہو جاتا ہے، کبھی کچھ دن تو بالکل ہی بند ہو جاتا ہے. تو یہ بھی سارا کچھ چلتا رہتا ہے. اور اس کے بعد اب نیا جو انہوں نے کام کیا ہے وہ یہ کہ جو کچھ لوگ بیچارے وی پی این یوز کر کے اگر تھوڑا بہت ایکسیس حاصل کر لیتے ہیں کہ چلو جی باقی کام کاج چلتا رہے، تو خود بھی بلکہ ان میں سے بہت سارے وی پی این ہی یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو اب یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح وی پی این کا بھی توڑ نکالا جائے اور وی پی این کو بھی کنٹرول کیا جا سکے، کہ ان کو بھی ہم بین کر دیں.
یا پھر ان کو ہم اس حد تک کنٹرول کر لیں کہ جب چاہیں ہم انہیں بند کر دیں اور جب چاہیں ان کی سروسز جو ہیں اب وہ لوگ اویل نہ کر سکیں. تو اس کے لیے پہلے کچھ دن پہلے بھی کچھ صحافیوں نے خبر دی تھی کہ شاید انہوں نے کوئی نئی فائر وال اور نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جس کے تھرو وی پی این بھی شاید پاکستان میں قابل استعمال نہیں ہوں گے. اور اس کے بعد آج شاید اس سلسلے میں کوئی ایسا پریکٹیکل بھی کیا گیا ہے یا کچھ کہہ لیں آپ کے پائلٹ پروجیکٹ کیا گیا جو بھی. لیکن ایک جو آج کی خبر ہے وہ یہ بھی ہے کہ آج شام سے پاکستان میں کافی گھنٹوں کے لیے بالکل کوئی آپ کی جو وی پی این سروس تھی وہ کام نہیں کر رہی تھی. اور بہت لوگ جو ایکسیس کر رہے تھے ایکس کو وی پی این کے ساتھ وہ نہیں ہو پا رہا تھا. میرا خود بھی نہیں ایکسیس ہو پا رہا تھا ایکس. اور یہ کافی گھنٹے سلسلہ جاری رہا اور پھر کافی دیر میں جا کے رات کے قریب یہ ایکس جو تھا چلنا شروع ہوا دوبارہ کیونکہ وی پی این نے دوبارہ سے کنیکٹ کیا. تو یہ آج پرابلم بہرحال رہا ہے. تو اس سے یہ تاثر پھر مزید اب تقویت پکڑ آئے کہ یہ لوگ وی پی این کو بھی لمیٹڈ ایکسیس دیں گے یا بہت کم شاید کچھ وی پی این ہوں جو پھر بھی استعمال ہو سکیں, یا ان کی چھیڑ چھاڑ جو ہے وی پی این کے ساتھ بھی اب چلتی رہے گی آنے والے دنوں میں, کیونکہ ان کو پرابلم ہے تو بہت زیادہ ہے وی پی این سے, انٹرنیٹ سے, سوشل میڈیا سے, خاص طور پر ایکس سے, ٹک ٹاک سے. اور یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی بھی راستہ جس کے تھرو لوگ ان اپلیکیشنز کو ایکسیس کر سکیں اور اس پر انفارمیشن حاصل کر سکیں تو وہ ہم کسی طرح کنٹرول اگر کر لیں تو بس جی پھر تو سب ہی خیر ہے, کیونکہ مین اسٹریم میڈیا پہلے ہی کنٹرول ہے. اب اگر سوشل میڈیا کو بھی ہم اس طریقے سے کر لیں, لیکن یہ اس قدر بے وقوف ہے کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ کی ایک پوری پیرلل اکانومی جو ہے وہ آن لائن کے اوپر کھڑی ہوئی ہے, اس وقت انٹرنیٹ کے اوپر کھڑی ہوئی ہے. تو آپ اس طرح کی حرکتیں کر کے جو آئی ٹی سیکٹر ہے اس کو کتنا نقصان پہنچاتے ہیں یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی. ان کو اس لیے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ ان کے اوپر اس وقت آنکھوں کے صرف سیاست کی پٹی بندھی ہوئی ہے اور ان کو اپنے سروائیول کی پرابلم ہے اس وقت, یا اپنی جو مخالف سیاسی جماعت ہے اس کو دیوار سے لگانا, یہ ان کا ٹارگٹ ہے. اس کے علاوہ انہیں کچھ دکھائی نہیں دیتا پاکستان کے آئین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, پاکستان کی جوڈیشری کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ نہیں سوچ رہے کہ اپنے ہاتھوں سے ہم اپنے ہاتھ پاؤں کٹوا کے کس طریقے سے بالکل جس کو کہتے ہیں بے بالوں پر ہو چکے ہیں. آپ کے اپنے پاس کوئی طاقت نہیں رہی ہے. آپ حکومت میں ہو یا کوئی بھی اور کل کو حکومت میں آئے, کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں رہے گی جس طرح کی قانون سازیاں آپ سے کروا لی گئی ہیں. اور یہ بھی کہ اس ساری اندھے ایک پن میں جو آپ نے اندھی تنقید کی ہے یا نفرت کی ہے یا دشمنی کی ہے, اس کے نتیجے میں جو آپ نقصان پاکستان کی معیشت کو پہنچا رہے ہیں, جو نقصان آپ پاکستان کے ریاستی اداروں کو پہنچا رہے ہیں, جو نقصان آپ پاکستان کی اب اس یوتھ کو مایوس کر کے پہنچا رہے ہیں, اس کا کوئی ازالہ ہی نہیں ہے. تو پھر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ پھر بھی ترقی کر جائیں گے. تو پھر یہ صرف آپ اپنے آپ کو بے وقوف بنائیے. اس طرح کوئی ترقی نہیں ہو سکتی. اس طرح آپ بس شمالی کوریا بن سکتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. اب اس طرح کی کئی کہانیاں ہمیں نظر آتی ہیں کہ لوگ کس طریقے سے مایوس ہیں اس سسٹم سے, اور کیوں نہ ہو. جب ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے اوپر جس طریقے سے ظلم ہوئے ہیں, جس طرح سے اس میں آپ کے مختلف ادارے استعمال ہوئے ہیں. مثال کے طور پر میں ثوابی والے جلسے میں ایک لڑکے کی وہ دیکھ رہی تھی انٹرویو, اور اس میں وہ جس طرح سے بتا رہا تھا وہ اتنا تکلیف دہ منظر تھا کہ وہ لڑکا بیچارہ نوجوان سا, وہ یہ بتا رہا ہے کہ اس کو 1 سال اور کچھ دن جو ہے 9 مئی کے مقدمے میں جیل میں رکھا, اٹک جیل میں وہ رہا, اور اس کے بعد اس کا کوئی رابطہ نہیں تھا, کوئی اس طرح کا خاندان میں شاید نہ فرد ہو جو اس کے پیچھے آتا, جو اس کی ضمانتیں کراتا یا اس کے کیسز کو دیکھتا. اور اس کی فیملی میں اس کا جو باپ تھا وہ ایف سی میں رہا ہے اور وہ شہید ہو چکا ہے, اور اس کی بہن ہے جو 5 سال کی ہے, اور اس کی ایک ماں تھی. اب وہ لڑکا کہتا ہے کہ میں سال بھر جو ہے وہ جیل میں رہا ہوں, اور اس کے بعد جب کچھ آگے کیس پروسیڈ نہیں ہوا اور پھر اس کے بعد مجھے رہا کیا گیا تو میں اپنے گھر پہنچا, اور جب میں گھر پہنچا تو میری ماں کھانا بنا رہی تھی, اور جب میری ماں نے مجھے دیکھا ہے تو اس کو تو چونکہ پتہ بھی نہیں تھا کہ میں زندہ بھی ہوں کہ نہیں, تو اس کے لیے تو ایک عجیب یہ شوق تھا کہ وہ گھر پہنچ گیا لڑکا, اور کہتا وہ اٹھ کے آئی ہے میری طرف, مجھے اس نے گلے سے لگایا ہے, اور اس کے بعد 2 منٹ صرف اس کا جو سر ہے وہ میرے کندھے پہ رہا ہے, اور اس کے بعد وہ فوت ہو گئی بیچاری. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کس کرب سے وہ گزری ہوگی بیچاری ماں, اور کس جرم میں اس بیچارے کو آپ نے 1 سال جیل میں رکھا جو بعد میں ثابت بھی نہیں ہوا, اور آپ نے اس کو رہا کر دیا. اور اس کے بعد وہ بیچارہ بتاتا ہے کہ اب میرا دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں, میری دنیا تو لٹ چکی ہے, میری دنیا تو اجڑ چکی ہے. اب کہتا میں ہوں اور میری چھوٹی سی ایک بہن ہے 5 سال کی جس کی ذمہ داری ہے میرے اوپر, مجھے نہیں پتا میں نے اب کیسے گزارا کرنا ہے, کیسے میرا کام چلنا ہے. کہتا باپ میرا شہید ہو گیا تھا, ایف سی میں تھا, اسی کی جگہ میں نوکری لینے کے لیے وہاں آیا ہوا تھا, اور مجھے یہ پکڑ کر جو ہے 9 مئی کے مقدمے میں
जेल में ले गए। और माँ इसी गम में बेचारी घुल घुल के और उसके बाद जब सामने आया बेटा तो उसको ज़िंदगी नसीब ना हुई। तो ये इस वक्त, और ये इतनी दर्दनाक कहानी थी। आप सोचिए कि उस बाद में मुझे पता चला कि पीटीआई के बहुत से रहनुमाओं ने उससे राब्ते भी किए हैं। मुझे उम्मीद है कि उसका कुछ ना कुछ फाइनेंशियल लॉस जो है वो पूरा करने की कोशिश की जाएगी, उसके लिए कोई बेहतर नौकरी का बंदोबस्त कर दिया जाएगा, उसकी बहन के लिए कुछ बेहतर सूरत हाल बना दी जाएगी कि उसको कोई लुक आफ्टर कर सके। तो यकीनी तौर पर उसको देखा जाएगा, देखभाल की जाएगी, करनी भी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। लेकिन मैं ये ज़रूर सोच रही थी कि इसके बाद ये सवाल तो उठेगा ना कि उसकी माँ कैसे आप वापस ला के देंगे? वो तो लॉस हो गया, जो उसका 1 साल ज़ाया हुआ है वो वक्त कैसे वापस आएगा? जो उसने बेटे ने भी तकलीफ काटी और जो माँ ने भी तकलीफ काटी, क्या उसका इजाला कभी मुमकिन हो सकेगा? और इसी तरीके से वो लड़का जो बेचारा इस तरह से बिला वजह एक जुल्म का शिकार हुआ है, उसके दिल में आप क्या सोच रहे हैं? उसके दिल में क्या आ रहा होगा इस वक्त? वो क्या इन रियासती इदारों के बारे में सोच रहा होगा? वो क्या इस मुल्क के बारे में सोच रहा होगा कि मुझे किस जुर्म की यहाँ पे सजा मिली है? तो ये है, ये चीज़ें कभी आप, ये इर्रिपेयरेबल लॉस हैं जो कभी आप जिनका इजाला नहीं कर सकते। और ये कोई एक कहानी नहीं है, ऐसी सैकड़ों हज़ारों कहानियाँ हर एक की हैं। जो कोई छूट के आ रहा है, कोई मिलिट्री से आ रहा है, कोई इधर जेलों में पड़ा हुआ है, कोई बेचारा थानों में ही डंडे खा के निकला है, कोई थोड़ा बहुत किसी ने एहतजाज किया, कोई पास से गुजरा था काबू आ गया, कोई किसी की क्या स्टोरी, किसी की क्या। और आप यकीन नहीं कर सकते कि लिमिटलेस उन्होंने तकालीफ जो है वो बर्दाश्त की हैं। घरों से लोग बेघर हुए हैं और जिस तरीके से लोगों को नुकसान पहुंचाया है इन्होंने, जिस तरह से लूटे हैं लोग इन्होंने, पुलिस वालों ने 9 मई के केसेस डाल के, आपकी सोच नहीं है कि क्या कुछ हुआ है। तो ये सब हुआ है और उसके बाद आप ये सोचें कि जी आप बड़ी तरक्की कर रहे हैं और मुल्क जो है वो बड़ा आगे जा रहा है। और उसके बाद ये जो एक चोरी शुदा मैंडेट के ऊपर मुसल्लत शुदा हुकूमत है, ये जिस तरीके से इन तमाम चीज़ों को टैकल कर रही है डंडे के जोर पर, तो ये सारी चीज़ें आप क्या इस मुल्क की बेहतरी की आपको नज़र आ रही हैं? कहीं से ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। और एक जो उम्मीद थी अदलिया से, वो आपने देखा कि आईनी तरमीम के बाद वो भी टूटती हुई लोगों को नजर आई। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के बारे में मैंने पहले भी कहा था कि ऐसा लग रहा है कि ये कुछ बीच में बैलेंस करने की कोशिश करेंगे कि कुछ थोड़ा बहुत ये भी ना लगे कि वो बिल्कुल काजी फायजी सा बन गए और ऐसा भी ना लगे कि वो बिल्कुल कोई हर चीज़ उलट पुलट करके रख देंगे। तो ये जो अभी लास्ट इजलास भी हुआ है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, इसके बारे में इसी तरह की खबरें आई हैं कि एक तो उन्होंने कहा है कि अदलिया की मुदाखलत के हवाले से किसी को कोई शिकायत भी हो जज को, वो फौरी तौर पर उन्हें इन्फॉर्म करे, और उन्होंने इंश्योर किया कि जी कोई मुदाखलत नहीं होगी। खैर, इतनी बड़ी मुदाखलत 26वीं तरमीम की सूरत में हो चुकी है, उसको तो आप लोग रोक नहीं सके। उसके लिए तो आप ये नहीं कर सके कि एक फुल कोर्ट बना देते और उस मुदाखलत को रोक सकते। आपकी हालत इदारे की ये कर दी गई है कि आप अपने जज खुद बेंच बना नहीं सकते बैठ के। तो आप कह रहे हैं जी अब कोई मुदाखलत, तो अब ज़रूरत क्या रह गई मुदाखलत की? अब तो सिर्फ ये रह गया मुदाखलत करना कि आपको फैसले भी कोई हुकूमती पार्लियामेंट के 2 रुकन और एक अपोजिशन का रुकन, 3 रुकनी एक कमेटी जो है वो आपको फैसला भी लिख के दे दे और फिर आप उसे सुना दें, तो फिर आप कहें कि हाँ जी हमारे काम में मुदाखलत हुई है कि नहीं हुई। तो अब तो सिर्फ ये बाकी रह गया माजरत के साथ। तो किस किस्म की यकीन दहानियाँ आप करा रहे? बहरहाल जो एक उन्होंने बेहतर काम किया वो ये कि जो बेतहाशा मुख्तलिफ हुकूमत ने और बाकी लोगों के कुछ लोगों के ईमा के ऊपर जिस तरीके से रेफरेंसेस आए हुए थे मुख्तलिफ जजेस के, उनको ज़रूर उड़ाया गया, जिसमें शहजाद मलिक साहब जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे, उनके ऊपर जिस तरह से प्रेशर डाला हुआ था वो आपको पता है, क्योंकि उन्होंने ऐसे जज लगा दिए थे ट्राइब्यूनल में कि जो सारा कच्चा छट्टा खोल रहे थे, जो फॉर्म 45 मांग रहे थे कि लाएं जी दिखाएं कौन जीता है, तो वो आगे चला रहे थे केसेस, तो वो उनका जुर्म बन गया। और उसके बाद उनके ऊपर किरदार कुशी की गई, उनकी बेटी का मुकदमा निकाल लाए, उनके ऊपर रेफरेंस भेज दिया और फिर काजी साहब ने उससे बेहतर हल बताते हुए कहा कि छोड़ें आप ये सारी चीज़ें, लाएं मैं इसको सुप्रीम कोर्ट ले जाता हूँ और नया चीफ जस्टिस आपको लाहौर हाई कोर्ट का ऐसा दे देंगे जो आपको परेशान ना करे, अल्लाह अल्लाह और खैर सल्ला। तो ये फिर उन्होंने शातिर दिमागी से हल निकाला और ये बड़ा कामयाब हल रहा। तो बाद में शहजाद मलिक साहब के ऊपर ये जो रेफरेंस था ये कल अब उसको डिसमिस कर दिया गया। इसी तरह तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर जो जाली डिग्री का बनाया गया था मामला, वो भी दरख्वास्त डिसमिस की गई है। और भी कई ऐसे रेफरेंसेस जो मुख्तलिफ जजेस के ऊपर बगैर सबूतों के बनाए गए थे वो भी डिसमिस किए गए हैं। तो कम से कम इस हद तक तो इसमें इन्होंने काम किया है। लेकिन अब ये जब हुआ है उसका अब क्या फ़ायदा रह गया, क्योंकि अब जुडिशरी कर ही क्या सकती है, अब आपके पास बचा ही क्या है। तो बहरहाल आपको ये अपना बचा खुचा साजो सामान मुबारक हो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।